बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान साजिद रिज़वी। आप तमाम का इस्तकबाल करता हूं प्रोग्राम ए ईमान वालों में। पिछले एपिसोड की बात करें तो पिछले एपिसोड में हम लोगों ने गुफ्तगू किया था अहद वफ़ा के हवाले से। कुरान मजीद की वो आयत पेश की गई थी जिसमें कहा गया था कि आप वादा अगर किसी से करें तो उसे पूरा करें। आज के एपिसोड में बहुत ज़बरदस्त मैं कह सकता हूँ दो बातें हैं। एक ये है कि जब नेकी की तरफ आप कदम बढ़ाएं या कोई नेकी कर रहा हो तो उसका कैसे आप सपोर्ट करें। दूसरी चीज़ जो हम लोग देखते हैं, हमारे अंदर फीलिंग आती है बदले की भावना, कि अगर हमारे साथ कुछ बुरा होता है तो हम भी बुरा करने की बात करते हैं या सोचते हैं। इस हवाले से बात करने के लिए आइए प्रोग्राम में मौजूद है एक बार फिर से आली जनाब मौलाना कमाल अहमद ख़ान साहब क़िबला। तो सबसे पहले उनसे मुलाकात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम आगा। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। आगा बहुत शुक्रिया इस प्रोग्राम में आप तशरीफ़ लाए। हम भी आपके शुक्रगुज़ार हैं। आगा आज के एपिसोड में हम लोग बात करना चाह रहे हैं कि कुरान मजीद का 5वां सूरा आयत नंबर 2 सूरह माइदा, जिसमें अहम पैगाम दिया गया है, वो क्या है प्लीज़ आप बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन व हुवा खैरुल मुईन। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुहिल्लू शआइरल्लाह वलश्शहरल हराम वलल हदिया वलल क़लाइदा वला आमीनल बैतल हराम यब्तगून फ़ज़लन मिन रब्बिहिम व रिज़वानन व इज़ा हलल्तुम फ़स्तअदू वला यजरिमन्नकुम शनआनु कौमिन अन सद्दूकुम अनिल मस्जिदिल हराम अन तअतदू व तआवनु अलल बिर्रि वत्तक़वा वला तआवनु अलल इस्मि वल उद्वान वत्तक़ुल्लाह इन्नल्लाहा शदीदुल इक़ाब। ईमान वालो, ख़बरदार, खुदा की निशानियों की हुर्मत को ज़ाय ना करना और ना ही मोहतरम महीनों की हुर्मतों को ज़ाय करना। कुर्बानी के जानवर और जिन जानवरों के गले में पट्टे बांध दिए गए हैं और जो लोग खाने खुदा का इरादा रखते हैं और फ़र्ज़ और इला रज़ाए परवरदिगार आलम के तलबगार हैं, उनकी हुर्मत की ख़िलाफ़ वर्जी ना करना। और जब एहराम ख़त्म हो जाए तो शिकार करो। और ख़बरदार, किसी कौम की अदावत फ़कत इस बात पर कि उसने तुम्हें मस्जिदुल हराम से रोक दिया है, तुम्हें जुल्म पर आमादा न करे। नेकी और तक़वे पर एक दूसरे की मदद करो और गुनाह व तअद्दी पर आपस में ताउन न करना और अल्लाह से डरते रहना, उसका अज़ाब बहुत सख्त है। इस आय करीमा में तकरीबन 8 हुक्म एक आय करीमा में परवरदिगार आलम बयान कर रहा है। शाआइर खुदा का एहतराम करना, यानी निशानियाँ, ahsan तुम खुदा की निशानियों का एहतराम करना, खुदा के घर की ज़ियारत करने वालों को मुकम्मल आज़ादी देना, किसी के दरमियान किसी किस्म का इम्तियाज़ कि ये काला है, ये गोरा है, ये अजम है, ये अरब, ऐसा बिल्कुल ना करना। और होता भी नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। हराम महीनों का एहतराम करना। इस्लाम में 4 महीने हराम हैं, यानी ज़िलक़ाद, ज़िलहिज, मुहर्रम और रजब। इनको माह हराम कहा जाता है। इनका एहतराम करना। हज की कुर्बानियाँ मोहतरम हैं। एक ख़ास ज़माने में शिकार हराम है, वही हालत एहराम में। और मक्के में गुज़िश्ता जो दुश्मनी थी, आज वो सबब ना बने कि तुम जुल्म व तअद्दी करो। पिछले साल 10 साल पहले इनसे हमारा झगड़ा था, तो आज उस झगड़े का बदला लें। जैसा कि आपने इब्तिदा में बयान फरमाया, एक दूसरे से इंतकाम लेने के बजाय एक दूसरे की मदद करो। और मदद भी उन चीज़ों में करो जो नेकी की जानिब ले जाए और तकवे की जानिब। और आखिर में हुक्म पैरवी, यानी खुदा के हुक्म की पैरवी और उसके हुक्म की मुखालफत से इज्तिनाब करो। बस अगर इन 8 हुक्म के अंदर हम, चूँकि वक्त कम होने की वजह से फ़कत 2 हुक्म आप देखिए जिसकी जानिब आपने इशारा किया था। एक कीना, हसद पहले से रखना दुश्मनी को, और दूसरा एक दूसरे की मदद करना, वो भी नेकी में। अच्छा, अगर कभी कभी ऐसा भी होता है ना, हमारे
مطلب گھر میں رشتہ داروں میں کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں، ناظرین آپ نے بھی مشاہدہ کیا ہوگا کہ کچھ کام کرتے ہیں لیکن ہم کبھی کبھی اس کو مطلب برا بھلا بھی نہیں کہہ پاتے. اب سمجھنا یہ ہے کہ ایک انسان ہے، اچھا ہے لیکن وہ برا کام کر رہا ہے، اسے روکنا چاہیے یا نہیں روکنا چاہیے؟ جی بہت ضروری. دیکھیے دین نے آپ کو لوگوں کی مدد کرنے کا خوب حکم دیا ہے. حتی روایت میں کہ طوبی لمن احسن الی العباد، وہ انسان خوش نصیب ہے جو بندگان خدا کی مدد کرتا ہے، وتزود للمعاد، اور قیامت کے لیے سرمایہ اکٹھا کرتا ہے. یہ ایک روایت امام حسین علیہ السلام سے جہاں حضرت فرماتے ہیں کہ اگر کوئی فقیر تم تک آئے تو یہ سمجھنا کہ یہ اللہ کی توفیق تھی جو تم تک آئی ہے. اگر تم نے اس میں کاہلی دکھایا، تساہلی دکھایا تو کسی اور بس مدد کرنے کا حکم ہمارے ہاں بہت اچھے سے دیا گیا. لیکن سوال یہ ہے کہ میں مدد اگر کسی کی کروں تو کس بنیاد پہ میں مدد کر رہا ہوں؟ مدد کرتے وقت مجھے خیال رکھنا چاہیے کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ میں گناہ میں شریک ہوں. مطلب میرا بھائی ہے، اگر کسی کے خلاف ظلم کر رہا ہے تو میں اس لیے آگے بڑھوں کہ نہیں چونکہ میرا بھائی ہے تو مجھے اس کے ساتھ کھڑے ہونا پڑے گا. یہ وہ جگہ ہے جہاں قرآن کہہ رہا ہے کہ نہیں، کسی کی اسم و عدوان پر، یہ بہت اہم چیز ہے. اگر میں زندگی میں درس لوں، میں مدد کروں گا لیکن مدد ان چیزوں میں کروں گا جہاں آپ ظالم نہیں ہوں گے. رشتہ داری یا دوستی کے بنا پہ ایسا نہ ہو کہ آپ غلط کا ساتھ دیتے. تم میں ناظرین سے بھی عرض کروں گا کہ چونکہ ہم لوگوں کے پاس وقت کم ہے، بعض چیزیں ناظرین بھی اس چیز کو دیکھیں. جیسے امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے زمانے میں آپ کے ایک صحابی تھے جناب صفوان ابن جمال. وہ حضرت کی خدمت میں حضرت نے فرمایا کہ تمہاری تمام چیزیں ٹھیک ہیں، ایک چیز ہمیں پسند نہیں ہے. کہ مولا وہ کیا پسند نہیں ہے؟ کہ تم نے اپنا اونٹ جو ہے حاکم وقت کو کرائے پہ دیا ہے. انہوں نے فرمایا مولا وہ حج پہ جا رہا ہے. حضرت نے فرمایا لاکھ حج پر جائے لیکن وہ ظالم ہے، تم اپنے کرائے کے انتظار میں اس کی بقا، اس کے رہنے کی تمنا رکھتے ہو. اس حد تک بھی ظلم کی مدد ہمیں برداشت نہیں ہے. مطلب اس طرح سے بھی مدد ہو سکتی ہے ظالم کی. احسن تم. حتی بعض روایات میں کہ ان کے لیے قلم و دوات لانا، حتی بعض روایت میں اس زمانے میں چونکہ بعض حساب کتاب، حتی ان کے لیے قلم بناؤ جو سیٹے کی قلم ہوتی تھی. روایت میں ہے کہ اگر تم فقط اس طرح ان کے لیے اگر قلم بھی بناؤ تو یہ بھی ظلم کی جو ہے مدد ہے. لہذا ہمیں بہت ہوشیار رہنا ہے. ہم مدد کریں، بڑھ چڑھ کر مدد کریں لیکن اطاعت خدا میں، اور کبھی بھی کسی ظالم کی مدد نہ کریں. چلیے یہ بہت ضروری بات آغا نے آج کے پروگرام میں بتائی ہے. قرآن مجید کی سورہ مائدہ کی آیت نمبر 2 میں جہاں پر ہے کہ آپ مدد ضرور کریں لیکن آپ کو بھی سوچنا چاہیے کہ ہم کس کی مدد کر رہے ہیں. کہیں ایسا تو نہیں ہے جانے انجانے میں ہم ظالم کی مدد کر رہے ہیں. بہت شکریہ آگا. انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں پھر ملاقات کریں گے. تو جی ہاں ناظرین، زندگی میں جب بھی کوئی قدم اٹھائیں تو بہت سوچ سمجھ کے اٹھانا پڑتا ہے، اور خاص کر اس طرح کے مسئلے جہاں پر لڑائی جھگڑا ہو رہا ہو، حق اور باطل کی پہچان کرنا تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے ہم لوگوں کے لیے. تو بہت سوچنا پڑتا ہے، بہت سمجھنا پڑتا ہے، اس کے بعد زبان کھولنا پڑتا ہے، بات کرنا پڑتا ہے. دیجیے اجازت، ہمیں ہماری ٹیم کے ساتھ رکھیے اپنے اپنوں کا خیال. خدا حافظ.